साथ साहिब तकल्लुम व तरन्नुम हज़रत मौलाना लियाकत अशरफी साहब सल्लल्लाहु मदरसा इमाम सरहंदी के सदर मुदर्रिसीन हज़रत मौलाना मासूम सुल्तानी साहब और बेहतरीन कारी कुरान मदरसा आज़ा हज़रत मौलाना कारी फरीद अहमद नक्शबंदी साहब, तमाम तालिबान उलूम नबविया और जितने भी नाज़रीन और सामिईन यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आइए हमरा सबसे पहले आका इनामदार फ़ख्रुल अंबिया व रसूल ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस और मुतहहर बारगाह में बेपाक पे अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद, बारिक सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह, सलातन व सलामन अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबील्लाह। वक्त की ये तेज तलवार हमारी नाज़िक गर्दनों पर आवेज़ा है। मैं वक्त का ख्याल करते हुए जिस आया मुबारका की मैंने तिलावत का शर्फ हासिल किया है, मुख्तसर मफ़हूम और दो अहादीस की रोशनी में इसके मफ़हूम को वाज़े करके मैं आपकी आंखों से ओझल हो जाऊंगा। आज की ये मुक़द्दस महफिल एक वली कामिल हज़रत बाबा निज़ामुद्दीन कियानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से मंसूब है। अल्लाह तबारक व ताला हम सब का यहाँ आना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आज की इस महफिल के विसादत से मैं दो बातें आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला मुक़द्दस किताब के अंदर इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों। सारे लोगों से ईमान वालों को अल्लाह तबारक व ताला ने क्या किया है, खास किया है। या अय्युहन नास नहीं कहा है, या सिर्फ मर्दों को नहीं कहा, सिर्फ औरतों को नहीं, बल्कि जो लोग साहिबे ईमान हैं अल्लाह तबारक व ताला उनसे खिताब फरमा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू मअस्सादिक़ीन, सच्चों के साथ। सुभान अल्लाह। तो आज की इस महफिल की विसादत से हमें पता चलना चाहिए कि सच्चे लोग कौन हैं, सच्चाई की फजीलत क्या है और झूठ की मुजम्मत क्या है, सच्चाई किसे कहते हैं, सच कहाँ बोलना चाहिए और झूठ किसे कहा जाता है। तो अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू मअस्सादिक़ीन, के ऐ ईमान वालों सच्चों के साथ हो जाओ। तो पता चला कि जो अल्लाह के बरगुज़िदा बंदे हैं, चाहे वो अंबियाए किराम की जमात हो, चाहे वो रसूल निज़ाम की जमात हो, चाहे वो सहाबाए किराम की जमात हो, चाहे वो औलियाए किराम की जमात हो, ये सारी की सारी जमातें सच्ची हैं और हमें इन जमातों के साथ होना है। अगर हमने इन जमातों में से किसी एक भी जमात का दामन छोड़ दिया तो गोया कि हमने सच्चाई के रास्ते को तर्क कर दिया है, गोया कि हमने सच्चाई के दामन को तर्क कर दिया है, सच्चे लोगों की सोबत को हमने तर्क कर दिया है। तो उन औलियाए किराम की जमात में से एक वली कामिल हज़रत बाबा निज़ामुद्दीन कियानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनका आज हम और आप उर्स मना रहे हैं, अगर हम उनके तौर और तरीके पर, उनकी सीरत पर, उनके किरदार पर चलेंगे तो गोया कि हम सच्चों के साथ बेशक। और अगर हमने उनकी सीरत को छोड़ दिया, उनके किरदार को छोड़ दिया, उनकी तालीमात को पसे पुश डाल दिया, जिस तालीम को उन्होंने दुनिया भर में फैलाया है, अल्लाह के कुरान को दुनिया भर में फैलाया, अल्लाह के रसूल की अहादीस का जो है इल्म दुनिया भर में फैलाया, अगर हम कुरान पर अमल नहीं करेंगे, अगर हम अहादीस पर अमल नहीं करेंगे तो गोया कि हमने अपने पीरो मुर्शिद की बात को तस्लीम ही नहीं किया है। और जब हमने अपने पीरो मुर्शिद की बात को तस्लीम नहीं किया है तो गोया कि हम सच्चों के साथ होने वाले नहीं हैं। और जब हम सच्चों के साथ नहीं हैं तो रब सच्चों के लिए खिताब फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू मअस्सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों तुम सच्चों के साथ हो जाओ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
روایت کرتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، سماعت فرمائے، باب الادب کے اندر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ لوگ جو سچ بولتے ہیں اور سچی بات کہتے ہیں اور سچائی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت عطا فرماتا ہے اور وہ صدیق کے نام سے جو ہے یاد کیے جاتے ہیں، سبحان اللہ۔ اور وہ لوگ جو بات پر جھوٹ بولتے ہیں، اپنی بات کو سچ منوانے کے لیے یا اپنے آپ کو منوانے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں، یہاں تک کہ وہ جھوٹ بولتے رہتے ہیں اور برائیاں حاصل کرتے رہتے ہیں، اور جب وہ جھوٹ کافی حد تک جو ہے کراس کر چکا ہوتا ہے تو انہیں کذاب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اللہ اکبر۔ تو میرے عزیزوں، سچ ہمیشہ انسان کو بولنا چاہیے۔ اگر ہم اپنی بات کو کسی کے سامنے رکھیں گے، اگر ہم سے کوئی کہہ رہا ہے کہ آپ کہاں پہنچے، اگر ہم آٹا دنیا میں ہیں، ہم کہیں میٹر پہنچ چکے ہیں، یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے؟ یہ جھوٹ ہے۔ اسی طرح آج فون کے ذریعے ہم نے جھوٹ کو ایک معمولی شے سمجھ لیا ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہے، ہم سوچتے ہیں کہ یہ ایک معمولی سی چیز ہے، مگر میرے عزیزوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس دن معراج کے دن میں گیا اور دو شخص میرے پاس تشریف لائے اور مجھ سے کہا کہ کیا آپ اس بندے کے بارے میں جانتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا معاملہ ہے؟ تو فرمانے لگے وہ دو بندے کہ یہ بندہ ہمیشہ جھوٹ بولتا رہتا تھا اور اپنے جھوٹ کو لوگوں کے سامنے اس کا نشر و اشاعت کرتا تھا، جہاں تک کہ وہ جھوٹی بات پوری دنیا میں پھیل جاتی تھی۔ آج اس کے دونوں جبڑوں کو کھینچ کے رکھا ہوا ہے اور یہ معاملہ اس کے ساتھ قیامت تک ہوتا رہے گا، اللہ اکبر۔ تو اس لیے میرے عزیزوں، جھوٹ کو معمولی مت سمجھیں۔ اگر آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھوٹ بولنا شروع کر دیں گے تو آپ کو وہ احساس نہیں ہوگا، آپ بڑی سی بڑی بات بھی جھوٹی بیان کر سکتے ہیں۔ اس لیے جھوٹ والے کے لیے یہ وعید ہے کہ جب وہ بندہ، جب اس بندے کے جسم سے روح کو قبض کر لیا جاتا ہے تو قیامت تک اس کے جبڑوں کو کھینچ لیا جاتا ہے، اور جب تک محشر کا میدان قائم ہوتا اس وقت تک اس بندے کے اوپر وہ عذاب مسلط ہوتا ہے، اللہ اکبر۔ اس لیے آپ سچ بولنے کی کوشش کیا کریں اور سچ کو فروغ دیا کریں۔ اگر کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ کہاں ہیں تو آپ ایگزیکٹ وہی جگہ بتایا کریں۔ آپ فون کے ذریعے آپ بتائیں گے کہ میں مینڈر سے آ رہا ہوں، آپ اگر کالا بند سے آ رہے ہیں، مینڈر پہنچنے والا ہوں، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ نے اتنے ہی وقت میں پہنچنا ہے جب وہ جو آپ کے پہنچنے کا وقت ہے، مگر صرف آپ جھوٹ بول کے اپنی جو ہے اپنی کمائی کے اندر جو ہے برائیاں پیدا کرتے ہیں اور اپنے وقت کو بھی ضائع کرتے ہیں، اپنے ایمان میں خسارہ پیدا کرتے ہیں، اپنی نیکیوں کو کم کرتے ہیں، سارے کا سارا گھاٹا، سارے کا سارا نقصان آپ ہے۔ اس لیے میں آج کی اس مبارک محفل کی وسادت سے آپ تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ میرے عزیزوں، اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین، کہ تم سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو اس لیے آپ بھی سچ بولنے کی کوشش کریں اور سچوں کا دامن تھامے رہے، ان کی سیرت پر عمل کریں، ان کے اخلاق اور کردار کو دیکھیں، اس راستے پر چلنے کی کوشش کیا کریں۔ یہی انسان کی اور یہی مومن کی اصل زندگی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو